तमाम जितने भी ज़मींदारों को जो नुकसानात हुए हैं, उनके बंदात टूट गए हैं, उनके सोलर जाला बारी में और तेज़ हवा से तबाह बर्बाद हुए हैं। तो इस हवाले से 50 अरब का एक पैकेज बलूचिस्तान को दी जाए। सुना है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ बलूचिस्तान आ रहे हैं और मरकज़ आने वाले वक्त में हम देखेंगे कि हमारे साथ अगर उसका रवैया सही नहीं हुआ तो फिर हम इधर ही हैं। 50 अरब हम डॉलर तो नहीं मांग रहे हैं, हम रुपए ही मांग रहे हैं। तो वैसे ही हमारे लिए कोई शर्म की बात नहीं है, हम भीख मांगते रहते हैं ना। तो इस हवाले से हम आलमी दुनिया से भी अपील करते हैं इंसानी हमदर्दी के हवाले से। और लेकिन ये अपील अगर वफाकी गवर्नमेंट करे मेरे ख़्याल में बेहतर है। बलूचिस्तान के 7 डिवीज़न और 32 अज़ला में बड़े पैमाने पे नुकसानात हुए हैं, उनके फसलात तबाह हुए हैं। काटन का जो लोगों के बड़े पैमाने पे फसल था वो भी तबाह हुई है। खजूर के फसल को काफ़ी नुकसान हुई है। अंगूर के जिनके फसल थे वो भी तबाह हुए हैं। प्याज के जिन्होंने लगाए थे वो भी तबाही हुई उनकी। हमारे ज़्यादातर लोगों की ज़िंदगी का दारोमदार यही एग्रीकल्चर पे है। बलूचिस्तान में 75% लोग एग्रीकल्चर से वाबस्ता हैं और 25% बॉर्डर से, अफ़गान बॉर्डर, ईरान बॉर्डर से मुंसलिक हैं, वहाँ अपनी रोज़ी रोटी कमाते हैं। 5% गवर्नमेंट के कोई शबरास्ती है, कोई चौकीदार है, कोई तहसीलदार है, कोई DC है, कोई डॉक्टर है। मिल मिला के बलूचिस्तान के मुलाजमीन जो हैं 3.25 लाख हैं और बलूचिस्तान की आबादी मजमूई तौर पे अब साफ़ी हज़रात को पता है को 1.23 करोड़ है। तो हम समझते हैं बलूचिस्तान इस वक्त इंतहाई आफतज़दा इलाका बन चुका है। तो हम मरकज़ी गवर्नमेंट से डिमांड करते हैं कि वो फेडरेशन का फ़र्ज़ पूरा करते हुए अपने इकाइयों को साथ चलने का सलीका का अंदाज़ अपनाते हुए बलूचिस्तान के तमाम जितने भी ज़मींदारों को जो नुकसानात हुए हैं, उनके बंदात टूट गए हैं, उनके सोलर जाला बारी में और तेज़ हवा से तबाह बर्बाद हुए हैं। तो इस हवाले से 50 अरब का एक पैकेज बलूचिस्तान को दी जाए, क्योंकि मरकज़ की ज़िम्मेदारी बनती है। महंगाई ने लोगों को तबाह बर्बाद की है, महंगाई दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। लोगों का ज़रिया माश यही एग्रीकल्चर था। एग्रीकल्चर की तबाही की वजह से आने वाले वक्त में लोग अपनी 2 वक्त की रोटी से महरूम होंगे। मुसीबत की घड़ी में तो हमारी ज़िम्मेदारी बनती है कि हम अपने लोगों की मदद करें। तो इस हवाले से ज़्यादा हम तवक्को यही रखते हैं कि शहबाज शरीफ जो इस वक्त वज़ीर-ए-आज़म है, वो बड़ी माशाल्लाह नारा भी लगाते हैं कि हम बलूचिस्तान के लिए कुर्बानी देंगे, पिसे हुए तबके के लिए कुर्बानी देंगे। उनके लिए एक इम्तिहान है कि इस मुसीबत की घड़ी में वो बलूचिस्तान के लिए क्या करेंगे। सुना है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ बलूचिस्तान आ रहे हैं, तो हम उसके सामने भी अपने तमाम चीज़ों को रखेंगे, जो नुकसानात हुए हैं उनके सामने रखेंगे फिगर के साथ। और मजमूई तौर पे जो जितने भी जिस डिस्ट्रिक्ट में नुकसानात हुए हैं, चाहे पश्तून बेल्ट है, चाहे हमारे दूसरे इलाके हैं, सब हमारे लिए एक ही आंखों में हम उनको देखते हैं। तो हम समझते हैं कि इस वक्त बलूचिस्तान के अवाम को यूनिटी का मुजाहरा करना चाहिए। हमने जो 500 ज़री ट्रैक्टर दिए थे लोगों को, मैं आपके इस तवज्जुह से उन तमाम लोगों को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि वो भी अपनी फ़राग दिली का मुजाहरा करते हुए लोगों की मदद करें। और मरकज़ आने वाले वक्त में हम देखेंगे कि हमारे साथ अगर उसका रवैया सही नहीं हुआ तो फिर हम इधर ही हैं और उसको उस नज़र से देखेंगे। तो हम इतनी जल्दबाजी नहीं कर रहे हैं, क्योंकि एक ही हफ़्ते से सारी चीज़ें हो रही हैं, पूरे पाकिस्तान में बारिश हो रही है। तो
ہم انتظار کر رہے ہیں کہ عملی طور پہ وہ بلوچستان کے ساتھ کیا کریں۔ کوشش رہی ہے، ہم نے تو مجموعی طور پہ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کو باقاعدہ طور پہ الرٹ کی ہے کہ ہر علاقوں میں وہ ٹینٹ اور راشن سپلائی کرنے کی ایک جامع انداز پہ سلسلہ شروع کرے۔ کوئٹہ کی حد تک کچھ ہوا تھا نقصانات، یہاں بہت سے لوگوں کو انہوں نے ٹینٹ بھی دیے۔ ایمرجنسی بیس پہ ہم کام کر رہے ہیں اس وقت، تو لیکن ایک قدرتی آفات ہے، ہر 8 گھنٹے کے بعد پھر بارش ہوتی ہے، ہر 12 گھنٹے کے بعد پھر بارش ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی ہم ان کو رحمت سمجھیں یا ہماری اپنی اعمال ہیں کہ جس سے ایسے نقصانات ہو رہے ہیں۔ ہم تو رب العالمین کے ایسے آفات جو آتے ہیں، ہم انسان کمزور ہیں، ہم ان کی مقابلہ تو کر نہیں سکتے ہیں، لیکن احتیاط یونٹی کے حوالے سے انشاءاللہ جو ہماری بسط ہوئی صوبائی گورنمنٹ کی ہم انشاءاللہ کر لیں گے۔ تو ہمارے پاس اتنی ریزرو پیسے تو نہیں ہیں کہ ہم وہ مجموعی طور پہ ایسے حالات ہوں گے تو ہم بڑے پیمانے پہ سپورٹ کر سکیں۔ تو یقینی جو ہمارے پی ایس ڈی پی میں جتنا گنجائش ہو سکے یہاں وہاں سے ہم کٹوتی کر کے ایک سپورٹ تو دے سکتے ہیں، لیکن مرکز سے دیکھیں نا، ہم اکائی ہیں تو فیڈریشن کے ایسے جو بڑے پیمانے پہ قدرتی آفات آتے ہیں، یہ تو فیڈریشن کی ذمہ داری ہوتی ہے، وفاقی گورنمنٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ صوبے کو سپورٹ کریں، وہ جو ان کی حالت ہے اس حالت کو دیکھتے ہوئے اسی تنازل میں وہ سپورٹ کریں۔ دیکھیں پورے بلوچستان میں نقصانات ہوئے ہیں، باعثیت ایگریکلچر منسٹر اس وقت میں آپ کے سامنے ہوں، میرے خیال میں باقی کوئی اب تک آیا نہیں ہے، میں اپنی ذمہ داری پورا کر رہا ہوں، مجھے احساس ہے کہ میں ایگریکلچر کا منسٹر ہوں۔ جو نقصانات ہوئے ہیں، آج کل تو میڈیا کا زمانہ ہے، سوشل ایکٹیوسٹ بھی اپنی جگہ موجود ہیں، نیٹ کا زمانہ ہے، لوگ کنٹیکٹ کر رہے ہیں، مجموعی طور پہ کافی نقصانات ہوا ہے جس کے ازالہ صوبائی گورنمنٹ کر بھی نہیں سکتی ہے۔ اس پہ مل کے آگے ہم ایک مقام تک پہنچ سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے وفاقی گورنمنٹ کو، جیسے میں نے پہلے بھی کہا، 50 ارب ہم ڈالر تو نہیں مانگ رہے ہیں، ہم روپے مانگ رہے ہیں، تو امید ہے کہ وہ ہمیں دیکھیں، ہم تو ویسے ہی ہمارے لیے کوئی شرم کی بات نہیں ہے، بھیک مانگتے رہتے ہیں نا، تو اس حوالے سے ہم عالمی دنیا سے بھی اپیل کرتے ہیں انسانی ہمدردی کے حوالے سے، اور لیکن یہ اپیل اگر وفاقی گورنمنٹ کرے میرے خیال میں بہتر ہے۔ اور کبھی کبھی یہ جو وبا آئی ہے مختلف حوالے سے، آپ کے کرونا جو بڑے پیمانے پہ یہاں آیا تھا، ہٹ کی تھی، تو عالمی دنیا نے بڑے پیمانے پہ پیسے دیے تھے، وقتاً فوقتاً ایسے حالات ہوتے ہیں جہاں سے پیسے ملتے رہتے ہیں، لیکن اس دفعہ جو ہم یہی سمجھتے ہیں کہ جو پیسے ملیں گے یہ فراغ دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے، کیونکہ اس گورنمنٹ میں بڑے بڑے ڈیموکریٹک بھی شامل ہیں، عالم بھی شامل ہیں، ہمیں امید ہے کہ یہ بہتر طریقے سے بلوچستان کی جو درد ہے وہ محسوس کرتے ہیں اور بلوچستان کو بہتر سپورٹ کر سکتے ہیں۔ اور آپ لوگوں کی میڈیا کی بھی ایک رول ہوتی ہے، آپ بھی بلوچستان سے تعلق رکھتے ہیں، آپ کے لوگ بھی زمیندار ہیں، آپ کے لوگوں کی بھی نقصانات ہوئے ہیں، تو یقینی ہے آپ بھی اپنی ذمہ داری پورا کریں، پولیٹیکل پارٹی بھی اپنی ذمہ داری پورا کریں، عالم بھی اپنی ذمہ داری پورا کریں، مطلب ہر مکتب فکر و تمام اداروں کی ذمہ داری ہوتی ہے جو قدرتی ایسے آفات آتے ہیں تو مل کے ان کا مقابلہ کیا جاتا ہے۔